ओकियानोसी ममालिक को अमन और बाहमी मफाद के लिए मुत्तहिद होना चाहिए, राजनाथ सिंह का बयान। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि बहरे हिंद के खित्ते में मौजूदा चैलेंजों के पेश नज़र इससे मुत्तसिल मुल्कों के जरिए सलामती, अमन और खुशहाली का माहौल यकीनी बनाने के लिए मईशत, तिजारत, बहरी और समंदरी शोबे में आला सतह पर ताउन किए जाने की जरूरत है। बहरे हिंद ममालिक के उज़राए दिफा की कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मिस्टर सिंह ने कहा कि बहरे हिंद तमाम ममालिक की मुश्तरका मिल्कियत है, लेकिन फिलहाल इसमें समंदरी डकैती, मनशियात और लोगों की स्मगलिंग, इंसानियत सोज आफात एक बहुत बड़ा चैलेंज है। समंदरी शोबे में मुत्तहिद और बढ़ते हुए ताउन से हम इन चैलेंजों का मुकाबला कर सकते हैं, क्योंकि आज एक मुल्क का खतरा दूसरे मुल्क के लिए भी खतरा साबित हो सकता है। जुनूबी बहरे चीन में चीन के तसल्लुत को बढ़ाने की कोशिशों का बिलवास्ता हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि हमने दुनिया के कुछ समंदरी इलाकों में तनाजात के मुख्तलिफ दावों के मनफी असरात को देखा है, लिहाजा हमें ये यकीनी बनाना होगा कि बहरे हिंद के खित्ते में अमन है और तमाम ममालिक इस मुश्तरका इमलाक से फायदा उठाते हैं। इन ममालिक के साथ हिंदुस्तान के तारीखी और सकाफती ताल्लुकात रहे हैं। हिंदुस्तान बहरे हिंद के ममालिक को मिसाइल सिस्टम, हल्के जंगी तैयारे और हेलीकॉप्टर, जंगी जहाज, गश्त कश्तियां, तोपों के निजाम, टैंक, राडार, फौजी गाड़ियां, इलेक्ट्रॉनिक जंगी निजाम और दीगर हथियारों के निजाम को हर तरह से पूरा करने के लिए तैयार है, जिससे तमाम तरह के चैलेंजों से निपटा जा सकता है। चीन में मुस्लिम औरतों के जिनसी इस्तेहसाल की खबरों से अमेरिका को तशवीश। अमेरिका ने चीन में तरबियती कैंपों में अगैर और दीगर मुस्लिम औरतों के साथ मुनज़्ज़म जिनसी ज़ियादती और जिनसी इस्तेहसाल की खबरों पर इंतहाई तशवीश का इजहार किया है। अमेरिकी महकमे खारिजा ने कहा है कि चीन के सिंगयांग सूबे में तरबियती कैंपों में नस्ली अगैर और दीगर मुस्लिम अक़लियतों के खिलाफ होने वाली ज़ियादतों के संगीन मुज़मिरात होंगे। उसने अगैर और दीगर मुस्लिम ख़वातीन के साथ मुनज़्ज़म अंदाज में जिनसी ज़ियादती और जिनसी इस्तेहसाल की खबरों पर इंतहाई तशवीश का इजहार किया है। चीन में अगैर अफराद के लिए बनाए गए तरबियती कैंपों में ख़वातीन के साथ मुनज़्ज़म अंदाज में रेप किया जाता है, उन्हें जिनसी तौर पर हिरासा किया जाता है और उन पर तशद्दुद किया जाता है। मुतअद्दिद साबिक कैदियों और एक गार्ड ने बताया कि खुद उनके साथ इस तरह का हवलनाक तजुर्बा हो चुका है या वो ऐसे मुनज़्ज़म रेप, इज्तिमाई जिनसी ज़ियादती और अजियत रसानी के शाहिद रहे हैं। अमरीकी महकमे खारिजा के एक तर्जुमान ने इन खबरों पर तबसरा करते हुए कहा, हमें इन खबरों पर इंतहाई तशवीश है। ये संगयांग में अगैर और दीगर मुस्लिम अक़लियतों के लिए बनाए गए तरबियती कैंपों में ख़वातीन के साथ मुनज़्ज़म रेप और जिनसी इस्तेहसाल के बराह रास्त सबूत हैं। इन मज़ालिम ने ज़मीर को झिंझोड़ कर रख दिया है और उनके यकीनन संगीन मुज़मिरात होंगे। चीन में संगयांग में अगैर अक़लियतों पर होने वाली दीगर ज़ियादतियों के अलावा जिनसी ज़ियादती के इन इल्ज़ामात की बैनुल अक़वामी मुशाहिदीन के जरिए फौरी और आज़ादाना तफ्तीश की इजाज़त देनी चाहिए। अमेरिका अपने दीगर हलीफों के साथ इन ज़ियादतियों की मजम्मत करेगा और इसके लिए कसूरवार अफराद का एहतसाब करने नीज़ मुस्तक़बिल में इस तरह के इस्तेहसाल को रोकने के लिए तमाम मुनासिब ज़राए पर गौर करेगा। चीनी वज़ारत ख़ारिजा ने इन इल्ज़ामात पर तबसरा करते हुए इसे हक़ाइक़ से बालातर करार दिया और इल्ज़ाम लगाया कि जिन लोगों से इस सिलसिले में इंटरव्यू किया गया वो मुतअद्दिद मरतबा झूठी इत्तला फराहम करने में मददगार पाए गए हैं। गुज़िश्ता बरस एक जर्मन मुहक़्क़िक़ ने चीन पर इल्ज़ाम लगाया था कि संगयांग में मुस्लिम औरतों को ज़बरदस्ती बांझ बनाया जा रहा है, उन्हें हमल साक़ित करने के लिए मजबूर किया जाता है और डरा धमका कर फैमिली प्लानिंग कराई जाती है। कोरोना वैक्सीन। अक़वाम मुत्तहिदा ने गरीब तरीन ममालिक के लिए 1 अरब का मुआहदा किया। अक़वाम मुत्तहिदा के बच्चों के इमरजेंसी फंड के इदारे यूनिसेफ ने भारत के सीरम इंस्टीट्यूट से वैक्सीन की 1.1 अरब
خوراکوں کو مہیا کرنے کا معاہدہ کیا ہے۔ اس معاہدے کے تحت سیرم انسٹیٹیوٹ، ایسٹرازینیکا اور آکسفورڈ کی شراکت سے بنائی گئی ویکسین اور انووا ویکس ویکسین $3 فی خوراک کی قیمت پر مہیا کرے گا۔ یونیسیف ڈائریکٹر کے مطابق یہ کو ویکس ویکسین کی پہلی کھیپ ہوگی اور اس کے بعد ویکسین کی مزید خوراکیں حاصل کی جائیں گی تاکہ اس سال کے پہلے حصے کی ضروریات پوری کی جا سکیں۔ یاد رہے کہ کو ویکس کے اشتراکی پروگرام کے تحت عالمی ادارہ صحت ویکسین کے حصول کے لیے قائم کیا گیا ویکسین اتحاد اور سینٹر وبا کے امراض سے نپٹنے کی تیاری کے ادارے CIPI کے ساتھ مل کر دنیا کے سب سے کم آمدنی والے غریب ممالک کے لیے ویکسین کی تقسیم کا کام کیا جا رہا ہے۔ کوویکس کے منصوبے کے تحت اس سال مارچ تک ویکسین کی 10 کروڑ خوراکیں مہیا کی جائیں گی اور جولائی تک 20 کروڑ مزید خوراکوں کا بندوبست کیا جائے گا۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف۔ دنیا بھر کے مسلمانوں میں حج 2021 کو لے کر تجسس پایا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں لوگ متعلقہ اداروں سے استفسار کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ حج 2020 میں سعودی حکومت نے کووڈ-19 کے پیش نظر صرف 10,000 افراد کو فریضہ حج ادا کرنے کی اجازت دی تھی، جس کی بنا پر مسلمانان عالم میں آنے والے حج سے متعلق فکر مندی پائی جاتی ہے، جو ایک فطری بات ہے، مگر مملکت کی جانب سے ابھی تک حج 2021 سے متعلق کوئی واضح پالیسی کا اعلان نہیں ہوا ہے۔ دریں اثنا سعودی وزیر حج و عمرہ ڈاکٹر صالح بن تین نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ سعودی عرب ہر طرح کے حالات میں حج انتظامات کی اہلیت رکھتا ہے۔ وہ حج انتظامات سے متعلق ایک اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ وزیر حج کا یہ بیان کسی حد تک امید افزا ضرور ہے، مگر ماہ ذوالحجہ تک کورونا وبا کی صورتحال کیا رہتی ہے، فیصلے اسی بات پر منحصر ہوں گے۔ حج انتظامات سے متعلق ایک آن لائن اجلاس کا اہتمام کیا گیا تھا، جس کا عنوان کورونا سے نپٹنے اور حج و عمرہ پر وبا کے اثرات کو قابو کرنے میں سعودی عرب کی کامیابی کا قصہ تھا، جس سے وزیر حج خطاب کر رہے تھے اور مندرجہ بالا بیان اسی خطاب سے لیا گیا ہے۔ اس اجلاس میں وزیر حج نے کورونا وبا کے بعد سے حج، عمرہ و زیارت مدینہ منورہ کے سلسلے میں وزارت کی جانب سے کیے گئے انتظامات کی تفصیلات پیش کی اور 1441 ہجری کے حج سے متعلق کہا کہ حکومت نے پچھلے سال میں مسلمانان عالم کے لیے حج کی ادائیگی کی بہترین اسکیمیں تیار کی تھیں، جو مملکت کے لیے سربلندی کا باعث بنی، اور مملکت نے ثابت کر دیا کہ سعودی عرب ہر طرح کے حالات میں حج انتظام کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پروگرام لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگرو، جاوید نہال ہشمی کے 2 افسانچے، آواز نادر خان سرگرو۔ نادیدہ مجرم۔ یہ شور کیسا ہے؟ آئینے کے سامنے میک اپ کرتی مسز نعمان نے اپنے شوہر سے پوچھا، جو کھڑکی کے پاس کھڑے باہر کچھ دیکھ رہے تھے۔ کوڑے دان سے سیاہ پولی بیگ میں ایک نومولود بچی ملی ہے۔ نعمان صاحب نے کھڑکی سے ہٹتے ہوئے کہا، اف، ان ماؤں پر تو قتل کا مقدمہ چلنا چاہیے۔ مسز نعمان نے تنفر آمیز لہجے میں کہا، نہیں، وہ تو اقدام قتل کی مجرم ہے۔ قتل کا مقدمہ تو ان ماؤں پر چلنا چاہیے جو کوک میں ہی قتل کر ڈالتی ہیں۔ نعمان صاحب نے اپنی بیگم کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے آہستگی سے کہا۔ مسز نعمان کی نظریں جھکتی چلی گئیں۔ دوسرا افسانچہ، خدا کی مرضی۔ نفیسہ بانو کے مس کیرج کے بارے میں سنا تو بے چین ہو گئی۔ ابھی چند مہینوں قبل ہی تو اس نے خوشخبری سنائی تھی۔ شام مزاج پرسی کو پہنچی تو دیکھا
بستر پر چادر اوڑھے لیٹی ہوئی تھی. مسلسل رونے کی وجہ سے چہرہ نڈھال تھا. خدا کی مرضی کے آگے کس کی چلی ہے. میں نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہمدردی سے کہا. اس نے چور نظروں سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا اور ایک دم سے بلک پڑی.